अस्सलाम वालेकुम। ये वीडियो बड़े अफसोस के साथ में मैं अपलोड कर रहा हूँ। कल शनिचर के दिन 10 तारीख 11वां महीना 2024 ज़ोहर का वक्त नमाज़ पढ़ने गया था मैं। नमाज़ पढ़ने के लिए जब हम लोग खड़े, एक रकात हमारा ख़त्म हुआ तो उसके बाद हम उठे थे। उसी टाइम एक बंदा, एक जवान बच्चा, 25 उम्र होंगी उसकी ज़्यादा से ज़्यादा 25 साल होंगे बस, वो आगे मेरे पास में खड़ा था। हम लोग जैसे 4 रकात नमाज़ ख़त्म हुई, सलाम फिर दिए। ये बंदे को क्या करना चाहिए, ये रकात जो छुट्टी उसे मुकम्मल करने के बाद सलाम फेरना चाहिए, लेकिन ये बंदा क्या किया, ऐसे सलाम फेर दिया। फिर मैं उसको समझाया, देख बेटा ऐसा नहीं, हम लोग का 4 रकात ख़त्म हो गया, हम सलाम फेर दिए, तुम्हारा एक रकात बाकी रह गया, उसको मुकम्मल करने के बाद सलाम फेरना चाहिए से, ठीक है। उसको अभी उठो, एक रकात पढ़ो, फिर उसके बाद अतहियातु में बैठो, उसके बाद सलाम फेरने से पहले 100 सजदा करके सलाम फेरो करके मैं समझाया था। वो ऐसा, उसको नमाज़ के बारे में कुछ मालूम ही नहीं है। फिर उसको मैं समझाया, एक रकात बंदा पढ़ा हो, पढ़ने के बाद अतहियातु में बैठ के सलाम फेरने से पहले 100 सजदा करना चाहिए, वो किया नहीं, ऐसे सलाम फेर दिया। फिर उसको मैं समझाया, उसको उसके बाद 100 सजदे के बारे में मालूम ही नहीं है। कितनी अफसोस की बात है। आजकल वीडियो में ये देखने को बहुत मिल रहा है कि भाई ये दुआ पढ़ो, वो ठीक हो जाएगा, ये दुआ पढ़ो वैसा हो जाएगा, ये दुआ पढ़ो ऐसा हो जाएगा। यहाँ तक कि बिल्ली को जब तुम खाना रखते हो, ये दुआ पढ़ो या कुछ पढ़ के फूको, उसके बाद देखो बिल्ली को खाना रखो, तुम सोच भी नहीं सकते कि तुम्हारे पास पैसा कहाँ से आता है, उतनी दौलत आएगी तुम्हारे पास, ऐसा बोल के देखने को बहुत मिल रहा है। ये पूरा देखते वक्त मेरे को एक 30 साल के पहले जो गैर मुस्लिम जो नोटिस छाप के, भाई ये पढ़ने के बाद ये तो इतना आदमी को शेयर करो, उतने आदमी को भेजो, नहीं तो तुम्हारा भला हो जाए, बुरा हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा करके बोलते थे। वो याद आ गया मेरे को। आजकल मुस्लिम भी ऐसे ही कर रहे हैं। यूट्यूब में बहुत देखने को मिलता है, ये दुआ पढ़ो, इतने आदमी शेयर करो, ये दुआ पढ़ो, उतने आदमी को शेयर करो। आजकल मुसलमान बच्चों को कुरान नमाज के बारे में कुछ मालूम ही नहीं है। उसके बारे में सोचो, उसके बारे में वीडियो बनाओ। अफसोस की बात है, कुरान पढ़ने कुछ मालूम ही नहीं आजकल के बच्चों को। फिर बड़े लोग क्या बोलते हैं कि आजकल के जवान बच्चे माँ बाप की इज़्ज़त नहीं करते, माँ बाप को मारते हैं, माँ बाप को ख्याल नहीं करते। जब उसको तुम लोग बचपन से दीन की तालीम नहीं देंगे तो आप लोग का कैसे इज़्ज़त करेंगे, कैसे कदर करेंगे। क्योंकि जब बच्चे को दीन की तालीम देंगे, जैसे कि आप लोग मदरसों को भेजते, स्कूल को भेजते ना, सुबह उठा के भाई खाना बन के उसको तैयारी करके कितना उसका देखभाली करके दुनिया की तालीम के लिए भेजते, वैसा दीन की तालीम के लिए कुछ करते ही नहीं। आप लोग फजर की नमाज़ पढ़ेंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी बात है। फजर की नमाज़ पढ़ते वक्त आप भी नमाज़ पढ़ो, बच्चों को भी उठाओ, बच्चों को भी मदरसा भेजो। मस्जिदों में बहुत आजकल बहुत कुरान की तालीम हो रही है, मदरसा भेजो। जब बच्चा कुरान पढ़ के आएगा, उसको इल्म के बारे में मालूम होगा, तुम्हारी इज़्ज़त करेगा। वो कुरान में देखेगा अल्लाह माँ बाप को उफ तक मत बोलो करके अल्लाह बोलता बोल के, वो थोड़ा दिल में अल्लाह का डर रहेगा, फिर आप लोग की इज़्ज़त करेगा, आप लोग को उफ तक नहीं बोलेगा। आप लोग की गलती है, आप लोग ये पूरा करते ही नहीं। कुरान की अहमियत ही मालूम नहीं। कुरान पढ़ने मालूम रहेगा तो वो नमाज़ पढ़ेगा, कुरान पढ़ने मालूम रहेगा तो हदीस पढ़ेगा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जानेगा, फिर माँ बाप से कैसा सलूक करना है, बीवी से कैसा सलूक करना है, बाप बच्चों के साथ में कैसा सलूक करना है, बच्चों लोग माँ बाप के साथ में कैसा सलूक करना है, पड़ोसी के साथ में कैसा सलूक करना है, ये पूरा अच्छे अखलाक दीन के बारे में मालूम होगा। लेकिन ये पूरा बच्चों लोग को तुम लोग सिखाते ही नहीं। कितनी अफसोस की बात है। ऐसे चंद दिनों पहले, वल्लाह बता रहा हूँ मैं, वल्लाह रब्बल काबा, अल्लाह इस बात का गवाह है, मगरिब की नमाज़ के लिए मैं गया था। नमाज़ पढ़ते वक्त, ठीक है, हम लोग नमाज़ पढ़ने के लिए खड़े, हम लोग की 2 रकात ख़त्म हो गई, 2 रकात ख़त्म हो गई, 2 रकात ख़त्म हुई। हम जैसे हम उठे थे अतहियातु के बाद, एक बंदा माशाअल्लाह उसके चेहरे में अच्छी खासी दाढ़ी है, अच्छा खासा नूर है, वो बंदा आगे खड़ा था मेरे पास में। हम लोग की 2 रकात ख़त्म हो गई, वो बंदा 3वीं रकात में आगे खड़ा, ठीक है। जैसे हम लोग सलाम फेरे, वो बंदे को क्या करना चाहिए, उठ के 2 रकात को अलग अलग पढ़ना चाहिए, ताकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाए कि मगरिब की नमाज़ को दूसरे नमाज से थोड़ा फ़र्क करो। जब ये बंदे की एक रकात ख़त्म हो गई, 2 रकात बाकी रह गई, तो ये बंदा उठ के एक रकात पढ़ के अतहियातु में बैठ के, उसके बाद 3वीं रकात में भी बैठ के अतहियातु पढ़ने के बाद सलाम फेरना चाहिए। लेकिन ये बंदा वैसा नहीं किया। एक रकात, लास्ट रकात जो हमारे साथ में पढ़ा, उसके बाद हम लोग सलाम फिर दे, ये बंदा उठ के 2 रकात मिला के नमाज़ पढ़ने के बाद अतहियातु पढ़ के सलाम फेरा। तो मैं उसको समझाया, देख बेटा, मैं बोलना नहीं चाहता था लेकिन दिल माना नहीं। देख, वो भी जवान बच्चा था, देख बेटा ऐसी बात है, तुम्हें जो है एक रकात आखिरी रकात में आए थे, बच्चे 2 रकात कैसा पढ़ना चाहिए, एक रकात पहले पढ़ेंगे, अतहियातु में बैठेंगे, फिर उसके 3वीं रकात, 2वीं रकात में अतहियातु बैठने के बाद, 3वीं रकात में भी अतहियातु बैठने के बाद तुम सलाम फेरेंगे बेटा, वैसा करना चाहिए। तो वो बंदा मेरे से बहस करने लगा। तब मगरिब की नमाज़ में 3 अतहियातु, क्या 2 ही अतहियातु है ना, 2वीं रकात में 3वीं रकात में, आप जैसा बताएंगे वैसा पढ़ूंगा तो 3 अतहियातु हो जाएगा। तो मैं बोला बंदे को मैं कैसा समझाऊँ। मैं बोला, देख बेटा, मैं हो सकता मेरे से गलती हो गई होगी, तुम तुम्हारे बड़े से पूछो या हदीस देखो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका देखो नमाज़ पढ़ने का करके मैं बताया। तो नहीं, हम लोग को ऐसे ही सिखाया गया, हमारे बड़े लोग हमारे घर में ऐसे ही सिखाया गया। मैं उसको कैसा समझाऊँ, उसको मैं कैसा बताऊँ।
پھر میں بحث کرنا نہیں چاہتا, پھر بھی دیکھ لو بیٹا, ہو سکتا ہے میرے سے غلطی ہوگی, تم دیکھ لو کر کے بول کے ادھر سے گزر گیا میں. میرا بولنے کا مطلب وہ بھی اس زمانے میں 2024 میں اچھا خاصا سہولت ہے. نماز اگر سے قرآن پڑھنے, گھر میں بیٹھ کے قرآن کھول کے پڑھنے ٹائم نہیں ہے, تم جدھر بھی بیٹھتے ہو گپے مارتے ہو, فونوں میں بات کرتے ہو, فون ہے آن رائٹ میں سب کچھ ہے, پڑھنے کا طریقہ, نماز پڑھنے کا طریقہ, روزہ رکھنے کا طریقہ, قرآن پڑھنے کا طریقہ, سب کچھ ہے. وہ بیٹھ کے دیکھ سکتے ہیں, لیکن وہ نہیں دیکھتے آج کل بچے. اس سے سب سے بہترین تعلیم کدھر ہوتی ہے؟ گھر سے ہوتی ہے. بڑے لوگ, آپ لوگ جو ہیں جتنے بھی دیکھ رہے ہیں, وہ لوگ جتنے بھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں, وہ لوگ تم لوگ کیا کرو, بچوں کو فجر کی نماز خود بھی پڑھو, مدرسے بھیجو, تب جا کے تعلیم ہوئے گی, تب جا کے بچے عزت کریں گے. آج کل کے بچوں کو قرآن کی اہمیت ہی نہیں ہے. نماز ایسی چیز ہے کہ حلق میں جان ہے تک معاف نہیں ہے. سب لوگ کو معلوم ہے جنگ بدر, دین کے لیے پہلا اسلام کے لیے پہلی جنگ بدر, اس ٹائم دشمن مسلمان کے پیسے تھے, خون کے پیسے تھے, وہ لوگ کی تعداد 1000 کے اوپر تھی, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں صحابہ لوگ کتنا 375 یا 370 360 یا کچھ ہے, وہ 350 یا 70 کے اندر ہی ہے. وہ لوگ کم تعداد میں ہیں, پھر بھی ویسے وقت نماز کا وقت ہے, نماز پڑھنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حکم دیا کہ وہ جتنے بھی صحابہ 3 گروپ کر کے ایک نماز پڑھیں گے, ایک ان کی حفاظت کریں گے, ایک جنگ لڑیں گے, 65 روٹیٹ. ویسی حالت میں بھی میرا بولنے کا مطلب نماز معاف نہیں ہے. حلق میں جانے تک نماز معاف نہیں ہے. معلوم ہے کھڑ کے پڑھنے ہوا تو کھڑ کے پڑھو, ویسا نہیں بیٹھ کے پڑھو, ویسا نہیں لیٹ کے پڑھو, ویسا نہیں اشاروں سے پڑھو, باقاعدہ پڑھو. ویسے نماز کی اہمیت ہی کسی کو معلوم نہیں ہے. پھر کہاں سے برکت آئے گی؟ پھر مسلمان بولتا ہے مجھے برکت نہیں, میں تکلیف ہے, میں پریشان ہے, کہاں سے آئے گی؟ سعودی میں سعودی میں کام کرتا ہوں نا, سعودی میں نماز پڑھنے کا ہر فیصلہ فری ہے. ہر جگہ گلی گلی میں 2-3 مسجد ہے, اور جتنے بھی شیخ لوگ ہیں, عربی لوگ ہیں, ماشاءاللہ نماز کے لیے منع نہیں کرتے, جا نماز پڑھنے کے لیے وہ لوگ کو حکم دیتے ہیں, اور خوش ہوتے ہیں لوگ نماز پڑھیں گے تو. بچے لوگ, میرا گھر کا جو مالک نوکر ہے, جو ڈرائیور ہے, جو بھی ہے, جو کام کر رہے ہیں, نماز کے لیے جاتے ہیں, تو وہ لوگ بہت خوش ہوتے ہیں. ویسے جگہ میں بھی آ کے بہت سے لوگ نماز نہیں پڑھتے. افسوس کی بات ہے یہ. گلی میں بیٹھ کے گپے ماریں گے, دکانوں میں بیٹھ کے ٹائم پاس کریں گے, فونوں میں ٹائم پاس کریں گے, لیکن نماز پڑھنے کے لیے بلائیں گے تو بھی نہیں یار, بعد میں آتے ہیں انشاءاللہ. اس کے مین جو کارن ہے بڑے لوگ, آپ لوگ ہیں. بچوں کو بچپن سے ہی نماز کی اہمیت, دین کی اہمیت, اسلام کی اہمیت سکھائیں گے, تو اب جا کے وہ بچے اچھے ہوئیں گے, نیک راستے پہ جائیں گے. اور یہ بات میں بول کے ختم کر رہا ہوں, انسان مرنے کے بعد اسے 3 ثواب پہنچتا ہے, 3 ثواب. ایک ثواب صدقے جاریہ, جو بندہ زندہ ہے, جیسا میں زندہ ہوں, زندے پر کچھ کر دیا, مسجد بن دیا, کوئی باڑی پوچھ دیا, کوئی یتیم خانہ کھول دیا, وہ صدقے جاریہ. دوسرا ہے کہ علم, جیسا مجھے قرآن معلوم ہے, دین کے بارے میں کچھ معلوم ہے, دوسروں کو سکھا دیا, تو وہ اس کے بعد صالح اولاد. اس جگہ کی بات نوٹ کرو, یہ بات کو نوٹ کرو, صالح اولاد. جو انسان, جیسا میں مر گیا, میرا بیٹا صالح ہے, میں اس کو دنیا میں رہتے ہوئے دین کی تعلیم دے دیا, تھوڑا بہت سکھا دیا, وہ میرا بیٹا نماز پڑھ کے اللہ سے دعا کریں گے, اللہ میرے باپ کو معاف کر دے, میرے باپ کی مغفرت کر بولیں گے, تو اللہ وہ دعا قبول عطا فرماتا ہے. سمجھے نا؟ تو اس لیے آپ لوگ جو ہیں بڑے لوگ, دین میں بھی تمہارا دنیا میں بھی فائدہ ہے, آخرت میں بھی فائدہ ہے. کیوں؟ وہ تمہارے بچوں کو دین کی تعلیم, دنیا کی تعلیم کے ساتھ ساتھ میں دین کی تعلیم بھی دے دیں گے, سکھا دیں گے, اس سے تمہارا فائدہ ہوگا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. ٹھیک ہے نا؟ ایک جنتی کو اللہ ایک درجے سے دوسرا درجہ بڑھایا تھا, تو جنتی پوچھا, یا اللہ میرے کو اس درجے سے بڑا درجہ کیوں دیا؟ تو اللہ نے فرمایا, جو تو چھوڑ کے آیا صالح اولاد, وہ تمہارے لیے دعا کر رہا ہے. دیکھو, تو اس لیے اپنے بچوں کو, اب کے زمانے میں مجھے وہی افسوس ہو رہا ہے, 2024 ہر چیز کی سہولت ہے. 40 سال پہلے اتنی سہولت نہیں تھی, لیکن پھر بھی دین الحمدللہ اچھا خاصا سب لوگ جانتے تھے, اچھا خاصا پڑھتے تھے, سیکھتے تھے. اب سب کچھ سہولت رہ کے بھی بولو, اب وہی بچہ کل کی بات ہے, اس کو نماز پڑھنے کا طریقہ معلوم نہیں, قرآن پڑھنے معلوم نہیں ہے. تو اس لیے میرے کو بہت افسوس ہوا, یہ ایک ویڈیو بناتے ہیں بول کے, بہت لمبی ویڈیو ہو گئی. تھوڑا دیکھ کے تم لوگ کو پسند آیا شیئر کرو, ٹھیک ہے؟ مہربانی آپ لوگ سے گزارش کر رہا ہوں کہ اپنے بچوں کو دین کی تعلیم دو, دنیا کی تعلیم کے ساتھ ساتھ دین کی تعلیم دو, تب جا کے بچوں جو ہے بھلائی ہوگا, وہ بچے مضبوط بنیں گے, ہر چیز میں ڈٹ کے رہیں گے. آج کل کے بچے تھوڑا مصیبت آ جائے پریشان ہو جاتے ہیں, وجہ کیا؟ دین کی کمزوری. کوئی آج کل مسلمان بھی سوسائڈ کر لیتے ہیں, اللہ اکبر. پورا دین کی کمزوری ہے. آج کل کے بچوں کو دین کی ضرورت ہے, ٹھیک ہے؟ اپنے بڑے لوگ جتنے بھی ہیں دین کی تعلیم دو, بچوں کو مدرسے کو بھیجو. اور یہ یوٹیوب میں جتنے بھی ویڈیو بنا رہے ہیں, وہ لوگ مہربانی کر کے اس تعلق سے نماز کی اہمیت کے بارے میں بولتے رہو. انشاءاللہ اللہ اس کا اجر ضرور آپ لوگ کو دنیا میں آخرت میں دے گا, اور مجھے بھی دے گا اللہ. یہ ویڈیو پسند آئی تو اپنے دوست لوگ کو شیئر کرو. السلام علیکم.